The Archaeological Survey of India has found 55 structures considered to belong to the Hindu religion at the Gyanvapi Mosque complex. Several Muslim petitioners and those in the community unhappy with the decision of the Allahabad High Court to allow prayers to go on. This will now be challenged in the Supreme Court. Joining us now is Maulana Arshad Madni, head of the Jamiat Ulema-e-Hind, the most influential seminary in Uttar Pradesh. Crores of people across the country listen very carefully to what Arshad Madni and the Jamiat Ulema-e-Hind say. Maulana Madni, स्वागत है आपका इंडिया टुडे पे. सबसे पहले ये बताएं कि आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की जो रिपोर्ट आई है जिसमें ये निकल के आया है कि 55 ऐसे स्ट्रक्चर्स ज्ञानव्यापी मस्जिद के इलाके में पाए गए हैं जो कि हिंदू धर्म से राब्ता रखते हैं. इसके आधार पर अब ये हिंदू साइड ये कह रही है कि इससे साबित हो जाता है कि वहाँ पर एक वक्त पे एक मंदिर था जिसको ढहाकर वहाँ पे मस्जिद बनाई गई. इसलिए वो चाहते हैं कि जिस तरीके से अयोध्या में एक भव्य राम मंदिर का निर्माण हुआ, ठीक वही अब काशी में होना चाहिए. ज्ञानव्यापी मस्जिद जहाँ पर है वहाँ पर भी एक मंदिर बनना चाहिए. हाँ, मेरे ख्याल में आपने उस जगह को नहीं देखा है. ये गंगा जो नदी जाती है उसके किनारे के ऊपर तमाम मंदिर ही मंदिर बने हुए हैं. दरमियान में एक सड़क है, उस सड़क के इस पार तमाम मंदिर बने हुए हैं, दूसरी तरफ ये मस्जिद है. जिन चीज़ों को कहा जा रहा है कि वहाँ बुत हैं और वहाँ मंदिर होने के आसार हैं, वो जगहें हैं कि जो मस्जिद से हटी हुई हैं. जहाँ मस्जिद है वहाँ मंदिर होने का कोई असर नहीं है, कोई सबूत नहीं है, वहाँ कोई मंदिर की जगह नहीं है. लेकिन हाँ, उसके दाएं बाएं किबले की तरफ अगर आप चले जाएं तो गंगा तक मंदिर ही मंदिर हैं. ये बात गलत है. वहाँ ने अगर वहाँ होते तो जो तहखाना है जिसके अंदर मूर्ति लाकर रखी गई है और जिस मूर्ति के ऊपर पूजा रात में कराया गया है, ये मूर्ति बाहर से लाकर न रखी जाती, यहाँ पहले से मूर्ति होती. लेकिन यहाँ पहले से मूर्ति नहीं है, तो फिर कैसे कह दिया जाएगा कि यहाँ पहले से मंदिर बना हुआ था और उसकी जगह मस्जिद बनाई गई है. हमारा ये अकीदा है, हमारा ईमान है, हमारी अल्लाह के नबी जो फरमाते हैं उसके ऊपर कहते हैं कि किसी ऐसी ज़मीन पर जो ज़मीन मुसलमान की नहीं है, दूसरे की है, उस ज़मीन को बज़ोर ज़बरदस्ती छीन कर उसके ऊपर मस्जिद नहीं बनाई जा सकती, नहीं बनाई जा सकती, नहीं बनाई जा सकती. ये कैसे हो सकता है? हम बाबरी मस्जिद के सिलसिले में भी यही कहते थे और सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने ये बता दिया कि मस्जिद अपनी जगह के ऊपर है, यहाँ मंदिर नहीं था. इसका मतलब ये है कि ये राम जन्मभूमि नहीं है जहाँ मस्जिद बनी हुई है. हमारा दिल बिल्कुल शादमान है. हम यही बात कहते हैं कि चाहे वो मथुरा की ईदगाह हो, चाहे वो ज्ञानवापी मस्जिद हो, वहाँ कभी मंदिर नहीं था, हो नहीं सकता. ये इस्लाम के अकीदे के खिलाफ है. पर ये तो एक बहुत पुरानी ऐतिहासिक बहस है. मुस्लिम साइड ने अपना पक्ष रखा, हिंदू पिटिशनर्स ने अपनी बात रखी. आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने रिपोर्ट निकाली जिसमें 15 शिवलिंग, 3 स्कल्पचर्स विष्णु भगवान के, 3 गणेश, 2 नंदी, 2 कृष्णा, 5 हनुमान वहाँ पर पाए गए. और इसके आधार पे अब पहले लोअर कोर्ट ने और इलाहाबाद हाई कोर्ट ने वहाँ पर प्रार्थना करने की इजाज़त दी है. ये तो अब फैक्ट्स है, वरना ये बहस तो चलती रहेगी क्योंकि आप कुछ कहते हैं, हिंदू साइड कुछ कहती है. आखिरकार कोर्ट का जो फैसला है, कोर्ट के फैसले से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं. अब ये बताइए कि सर्वे की हैसियत क्या है? अगर सर्वे की कोई हैसियत होती तो क्या बाबरी मस्जिद अखाड़े को दे दी जाती? मुझे ये बताइए कि सर्वे की हैसियत गवर्नमेंट के नज़दीक या आपके नज़दीक है क्या? सर्वे की रिपोर्ट के ऊपर वो ये कह रहे हैं कि यहाँ कोई चीज़ नहीं थी, इसके बावजूद मस्जिद दी गई. अब जितने भी कवानीन की बुनियाद के ऊपर सर्वे होंगे, हर सर्वे के अंदर, चूँकि हमारा ये एतराज़ था, इसलिए हर सर्वे के अंदर इस चीज़ को लाया जाएगा कि यहाँ मूर्ति रखी हुई है. लेकिन हकीकत ये है, आप जाइए खुद सर्वे कीजिए, आपको मिलेगा कि मस्जिद से हटी हुई वो तमाम मूर्तियाँ हैं जो दूसरी जगह रखी हुई हैं, यहाँ मूर्ति लाकर रखी गई है और पूजा कराया गया है. इससे पहले वहाँ
کوئی مورتی نہیں تھی. کیسے کہہ دیا جائے گا کہ مورتی رکھی ہوئی ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ سروے رپورٹ صحیح نہیں ہے, غلط ہے سروے رپورٹ. پر سر یہ بھی تو حقیقت ہے کہ جب مغل بادشاہ آئے تب قریب کہا جاتا ہے کہ 3000 مندروں کو ڈھا کر وہاں پر مسجدیں بنائی گئی, اور ایسے میں جو ہندو پٹیشنرز ہیں, ابھی حال ہی میں ایودھیا میں تھا جب رام مندر میں پران پرتشٹھا ہو رہی تھی, وہاں پر کئیوں نے کہا کہ اگر کاشی متھرا مل جائے تو ایودھیا کاشی متھرا کا یہ ٹرائنگل کمپلیٹ کر کے اس کے بعد اس طرح سے جو ایتہاسک بحث ہے اس سے ہم آگے بڑھ سکتے ہیں, تاکہ بار بار یہ جو اتہاس کی بحث ہے اس کی طرف دھیان نہ کھینچا جائے. آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ کتنے مندر ہیں جن مندروں کو مغل بادشاہوں نے کتنے بڑے بڑے وقف کیے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جانتے نہیں کہ کیا چیز ہے. میں یہ بات کہتا ہوں کہ مغل بادشاہ جو آئے ہیں وہ بڑے بڑے بے پناہ علماء کو لے کر یہاں آئے ہیں, انہوں نے کتابیں یہاں لکھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ ہندوستان میں جنگل کا راج آ کر کے انہوں نے قائم کیا ہے. ہو نہیں سکتا. میں کہتا ہوں اسلام مذہب کے اندر جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے, جائز نہیں ہے کہ کسی کی زمین کو زبردستی لے کر کے وہاں مسجد بنایا جائے. اگر ہوتا تو وہ علماء جو ان کے ساتھ تھے وہ سب سے پہلے جھنڈا کھڑا کرتے, اور ہم نے نہیں اس بات کو سنا. ہمیں یقین نہیں ہے, ہم جانتے ہیں کہ جہاں مسجد بنی ہے وہ مسجد اپنی جگہ پر بنی ہے. ہندوستان کا سپریم کورٹ یہ اعلان کر رہا ہے کہ بابری مسجد اپنی جگہ ہے, مسجد کو مندر کی جگہ نہیں بنایا گیا. ہم ہر مسجد کو اسی طرح سمجھتے ہیں. کیا بات آپ کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ہندوستان کے اتہاس اور مغل بادشاہوں نے جو کچھ ملک کے اندر کیا آپ کو کچھ معلوم نہیں ہے. سر آپ کی جو دلیل ہے وہ الہ آباد ہائی کورٹ کے سامنے رکھی گئی, وہاں پر آپ کو کوئی ریلیف نہیں ملی. اب کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ سپریم کورٹ جا رہے ہیں, کیونکہ آخرکار یہ ایک ایتہاسک بحث ہے. آپ کا پکش ایک کہے گا, ہندو سائڈ دوسری بات کہے گی, اور ایسے ہی چلتے رہے گا. نہیں, یہ ایتہاسک بحث ہے. آپ غلط کہہ رہے ہیں کہ یہ ایتہاسک بحث. یہ تو 3 دن پہلے کی بحث ہے کہ وہاں کوئی مورتی نہیں تھی. اتہاس کہاں جا رہا ہے؟ یہ تو 3 دن پہلے کی بحث ہے کہ مسجد کے نیچے کسی تہہ خانے کے اندر کوئی مورتی نہیں تھی. جاتے ہوئے ریٹائرمنٹ سے پہلے آخری فیصلہ دیا, مورتی کو لا کر رکھوا دیا گیا اور یہاں عبادت کری, پوجا کرانی شروع کر دی. یہ ایتہاسک بحث نہیں ہے, یہ تو وہ حقیقت ہے جو 3 دن پہلے دنیا کے سامنے تھی. یہ اتہاس کہاں ہے؟ اتہاس کے اوپر بحث کرتے رہیے گا جب کریں گے آپ. تو اس کے بعد اب ہوگا کیا؟ کیونکہ وہاں پہ پوجا تو سٹارٹ ہو گئی ہے, آپ لوگ سپریم کورٹ جانے والے. یہ ہمارا پہلا احتجاج ہے. ملک کے اندر 75 سال میں کوئی احتجاج ایسا نہیں ہوا کہ یہ کہا جائے کہ عدالتی فیصلے کے اوپر ہمارا اعتماد اٹھ رہا ہے. عدالت فیصلے قانون کے اعتبار سے نہیں بلکہ سپریم کورٹ سے لے کر نیچے تک فیصلے اتہاس کے بنیاد کے اوپر اور عقیدت کی بنیاد کے اوپر ہو رہے ہیں. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا یہ احتجاج ساری دنیا کے اندر لکھا جائے گا اور ساری دنیا جانے گی. اس کا مطلب ہے کہ ملک کے اوپر سے ایک اقلیت کو اس کے سپریم کورٹ اور کل کورٹوں کے اوپر سے ملک کا اعتماد اٹھ گیا. یہ بہت خراب چیز ہے. If you like the video, do like, comment, share and subscribe.